अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम राज़ो नियाज़ ओरिया मकबूल जान और ज़फ़र हिलाली के साथ। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का 8 अक्टूबर को इंतखाबात कराने के फ़ैसले को आज कलअदम करार दे दिया है। पंजाब में इंतखाबात 14 मई को होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसले में ये कहा है कि आइन और कानून इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन की तारीख़ में तौसी की इजाज़त नहीं देता है। उसके बाद वफाकी काबीना का एक इजलास हुआ है जिसमें इस फ़ैसले को मुस्तरद कर दिया गया है और तौजीह ये पेश की गई है कि जी ये फ़ैसला एक अक़लियती फ़ैसला है। और ये सब अब जो वफाकी काबीना है उसके मुस्तरद करने के क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, इस पर बात करने से पहले ज़रा हम आज की जजमेंट को डिस्कस कर लेते हैं। किस तरह से देख रहे हैं आप आज के फ़ैसले को? देखिए, पहली बात तो है कि फ़ैसला तो एक लैंडमार्क फ़ैसला है। ठीक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर ये असूल शुरू कर दिया जाए कि आप हर मामले के अंदर फुल बेंच बनाना शुरू हो जाएं तो फिर तो ये सिलसिला कहीं रुकेगा ही नहीं। ठीक, सुप्रीम कोर्ट के एक जज का फैसला भी एक जज का फैसला होता है। और दूसरी बात यह है कि ये कोई ऐसा मसला है नहीं कि कोई कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पैदा हो गया है या क्या हो गया। एक फैसला है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो सकते हैं और नहीं हो सकते हैं। यही है, इसके ऊपर यही सूरत हाल बन। अगर क्या आप खुद सोचें कि अगर ये फैसला उनके हक में आता है शहबाज शरीफ के, तो क्या वो कहते कि फुल बेंच बनाओ? कभी ना कहते। ठीक, आज चूंकि फैसला खिलाफ आया तो फुल बेंच की बात कर रहे हैं। तो फुल बेंच भी अगर कहेगा तो फैसला तो यही कहेगा, लेकिन बिल्कुल ठीक कहा है कि आपने पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की इंटेग्रिटी इन क्वेश्चन कर दी है कि जनाब इस अंदर कुछ जज जो हैं वो बुनियादी तौर पर एक तरफ हो जाते हैं, दूसरे हो जाते हैं। आपको एक इस वक्त फैसला उन्होंने सही किया है कि इस तरह, इस मतलब यह है कि एक जज सही फैसला कर सकता है, एक दूसरा सही कर सकता है और दूसरा गलत कर सकता है। उन्होंने यही कहा कि आप फैसला नहीं करना चाहते, लेना चाहते, आप अपनी मर्जी का फैसला लेना चाहते हैं। लेकिन असल मसला ये नहीं है। असल मसला यह है कि पाकिस्तान के अंदर 1997 की तारीख दोहराई जा रही है और शहबाज शरीफ इस वक्त ये चाहते हैं कि वो खुद जाके इलेक्शन के अंदर शामिल ना हो। अच्छा। बल्कि इलेक्शन जो है उनको सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना माने और सुप्रीम कोर्ट उनको अदालत में बुलाए और फिर वो उनको निकाल दे। ठीक, जाहिर बात है कि इस कंटेम्प्ट में वो जाएंगे, राना सनाउल्लाह जाएगा और दो तीन लोग जाएंगे, बल्कि अब तो उन्होंने ये कर लिया कि पूरी कैबिनेट जाएगी। यानी वो सियासी शहीद बनना चाह रहे हैं, आप ये कहना चाह रहे हैं? अच्छा, लेकिन एक बात याद रखें कि ये नवाज शरीफ का मुझे कोई निकाला नहीं है। नवाज शरीफ जब निकले थे तो उस वक्त शायद खकान अब्बासी वजीर आजम था, नंबर 1। सारी की सारी पुलिस, सारी की सारी एडमिनिस्ट्रेशन जीटी रोड पे उनकी थी। ठीक, कमिश्नर्स को ड्यूटियां लगी हुई थी कि कैसे उनको प्रोटेक्ट करना है। आप सोचें कि 6 घंटे पंजाब हाउस से जुलूस डिले हो गया था क्योंकि लोग इकट्ठे नहीं हो रहे थे। बड़ी मुश्किल से जब डी चौक पहुंचे तो 3000 पुलिस वाले वहां खड़े थे। अगर वो 3000 पुलिस वाले 25 मई की तरह इन लोगों को डंडे लगा देते तो नजर नहीं आना था इन्होंने। अब पहला इनको इतने में तेज भागे थे लोग, रास्ते में थे ही नहीं, ना जेलम में को था, ना गुजरात में को था, ना किस। पहला उनका स्टॉप हुआ था शदरा के अंदर और वहां उन्होंने वो तकरीर की थी। वहां पर मुझे कोई निकाला जो बड़ी फेमस हो चुकी थी। एक तो ये 97 की जो अभी हमने उनको लाइन पे लेना है इंशाअल्लाह, नज़ीर नईम अशरफ भट्ट जो हैं उन्होंने एक पूरी की पूरी दोबारा उसकी तारीख को दोहराया। अगरचे को मेरे पास मेरे सामने है कि तो उसने, लेकिन मसला सारा यह है कि उस वक्त यही हुआ था। आप उस वक्त तो आपने 3 जजों का फैसला मान लिया था नवाज शरीफ साहब ने, और वो 3 जज भी वो जो मेन सुप्रीम कोर्ट में नहीं बैठे हुए थे बल्कि कोयटा रजिस्ट्री में बैठे हुए थे। और कोयटा रजिस्ट्री में उन्होंने बैठे होकर फैसला किया था कि सज्जाद अली शाह साहब जो है जज नहीं है, और फिर सज्जाद अली शाह साहब ने उनके फैसले को खत्म किया था। फिर एक और जज सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी ने फैसला कर दिया था। फिर रफीक तारड़ का वो सारा एपिसोड है, रफीक तारड़ को सदर पाकिस्तान लगाया, सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी को उन्होंने सदर का कैंडिडेट बनाया और वो कैंडिडेट हार गया, लेकिन फिर उसको डेथ बेड के ऊपर गवर्नर सिंध लगाया। ये है वो पाकिस्तान की बड़ी खूंकचा किस्म की बड़ी ऐसी तारीख जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। इस तारीख को दोबारा दोहराने की कोशिश की जा रही है। आज एक फैसला है, आप उसके बाद देखें, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का एक और 6 बेंच का फैसला है जिसने काजी फायद ईसा के 2-in-1 फैसले को रिजेक्ट कर दिया। इसको जरा हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। ओरिया साहब, हिलाली साहब से जरा जजमेंट पे थोड़ी बात कर लेते हैं। हिलाली साहब, आइन की बालादस्ती हुई है, 90 रोज में इलेक्शन होना चाहिए, इस बात पे किसी को कोई इनकार नहीं है, मगर कुछ सवालात उठा रही है हुकूमत। आज़म नज़ीर तारड़ की जानिब से कहा गया है कि
جی ابھی تک کچھ معاملات میں کلیئرٹی نہیں آئی ہے. ایک تو 4-3 والا معاملہ کلیئر نہیں ہوا اس ججمنٹ کے اندر. دوسرا انہوں نے کہا کہ جی جنرل الیکشن میں پورے ملک میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہونا چاہیے. اس آرگیومنٹ کو بھی عدالت میں انٹرٹین نہیں کیا گیا. کیا ہوگا اگر کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہیں ہوئی, پنجاب میں کے پی میں الیکشنز ہو گئے, اسمبلیاں بن گئیں, تو جنرل الیکشن میں کس طریقے سے جائیں گے؟ اس آرگیومنٹ کو انٹرٹین نہیں کیا گیا. ساتھ ہی آرٹیکل 254 کا سہارا لے رہی تھی حکومت, وہ بھی نہیں مانا گیا. کیا دیکھ رہے ہیں آپ اس ججمنٹ کو, کس طریقے سے؟ دیکھیے میں نے پہلے کہا تھا کہ یہ نوبت آ گئی ہے پاکستان میں کہ اگر پی ڈی ایم کا یہ ہے کہ اگر الیکشنز ڈکلیئر ہو گئے ہیں تو ہمارا ری ایکشن یہ ہوگا کہ اس کو سیبوٹاج کریں, نہ مانے. اگر بھی پاکستان کو نقصان پڑے کوئی بات نہیں, ہمیں اپنے دشمن کو پاور میں نہیں دیکھ سکتے. یہ ہے, اس لیے تو یہ اوور ایکٹ. دیکھیے ان کے اپنے چمچے کہہ رہے ہیں کہ یہ اوور ایکٹ کر رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں ڈالر جو گرا ہے یہ کیوں گرا ہے؟ یہ کس کا نقصان ہوا ہے؟ ملک کا ہوا ہے نا, معیشت کا ہوا ہے, آپ کی ان کی ڈیفیکلٹیز کا ہوا ہے. بالکل انسٹیبلٹی انکریز ہوئی ہے کہ نہیں؟ اب یہ نہیں بات کرتے لوگ کہ انسٹیبلٹی ہے, اوپن ٹاک ہوتا ہے کہ ایسے چل نہیں سکتا ہے, ایسے لوگوں کے ساتھ ایک ملک نہیں چل سکتا. دس ٹاک آف ڈویژن. اب فیڈرل ایجنسیز کو بات دیکھیے کیسے, کیا مطلب ہے جب ایک پی ڈی ایم گورنمنٹ آ کے کہتا ہے کہ ہم نہیں مانتے, تو اس کے مطلب جو جج صاحب نے کہا ہے کہ کوآپریٹ کریں فائنانس اور سیکیورٹی پہ, وہ نہیں کریں گے. وہ انہوں نے تو کہہ دیا ہے ہم نہیں کولیبریٹ یا کوآپریٹ کریں گے. اس کا مطلب کیا آپ کنٹیمپٹ پہ جائیں گے؟ کیا آپ کنٹیمپٹ آف کورٹ میں جائیں گے؟ تو دیکھیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ the situation has become worse. یہ ایمرجنسی اور مارشل لا کیوں نہیں لگا؟ اس لیے نہیں لگا, لوگ کہتے ہیں کہ ٹیکنیکلی ایمرجنسی پہ پریزیڈنٹ کو سائن کرنا پڑتا, مگر ڈکٹیٹوریل رول پہ تو کسی کو سائن نہیں کرنا پڑتا ہے اور نہ ہوتا ہے. کیوں نہیں ہوا؟ اس لیے نہیں ہوا کہ یہ عوام یونائٹڈ تھی, یہ عوام الیکشن دیکھنا چاہتی تھی, یہ عوام ریجیکٹ کرتی ہے ڈکٹیٹرشپ کو. 90-10 ایسے زبردست قسم کے نتیجے نکل رہے ہیں پولز پہ, مگر آپ لوگوں کو یہ نہیں. اور آپ بے شک اگر آپ کو ایمرجنسی امپوز کر سکتے تھے کانسٹیٹیوشنلی, بیکاز دا پریزیڈنٹ ہیز ٹو سائن, اور اگر آپ کو پکا پتا ہوتا وہ کرتے تو شاید کر دیتے. تو آپ سوچئے تو صحیح, امریکہ بہادر نے آپ کو کہا ہے, حالانکہ امریکہ بہادر عمران خان کے ساتھ ان کا بنتا نہیں ہے, مگر امریکہ بہادر نے ان کو کہا ہے پلے دا گیم اکارڈنگ ٹو دا بک. اس کا مطلب ہے کہ قانون کے تحت چلو تو ٹھیک ہے, ہم تمہارے ساتھ ہیں, مگر ہماری امیج اب تباہی ہو جائے گی. وہ تو کیا, دیکھیے اگر آپ اس قسم کی ٹیکٹکس اڈاپٹ کریں اینڈ اوپنلی گو کہیں کہ نہیں ہمیں پھر بھی ایمرجنسی مارشل لا, یہ تو لوگ کہیں گے کہ یہ ملک چل نہیں سکتا. آپ کے اوپر شاید سینکشنز بھی آ جائیں گے. اچھا تو بات کریے. دیکھیے اب سپریم کورٹ ڈیوائیڈڈ, بٹرلی ڈیوائیڈڈ. ارے یار ان کو اکٹھا ہونا چاہیے, کچھ کریں. نہیں, یہ تو اور بھی تقسیم کرنا چاہتے ہیں. چیف جسٹس کے پیچھے ہاتھ دھو کے لگے پڑے ہیں, سب لوگوں کو پتا ہے. دیکھیے لک ایٹ دی امیج جو آپ پروجیکٹ کر رہے ہیں, کہ آپ سمجھتے ہیں ایک منٹ کے لیے کہ اسٹیبلٹی آئے گی, پیس آئے گا, کام آئے گا, ایسے سچویشن میں لوگ رول کر سکتے ہیں؟ بالکل ایسے. اچھا اوریہ صاحب, اب بات یہ ہے کہ دیکھیں نا, کسی بھی جج نے آج تک یہ نہیں کہا کہ 90 روز میں الیکشن نہیں ہونے چاہیے. اس بات پر تو سب کا اتفاق ہے. سو موٹو لینے کے اوپر اختلافی نوٹ میں باتیں ہو رہی تھیں, تو ابھی تو حکومت ٹیکنیکلٹیز کے پیچھے چھپ رہی ہے. سو موٹو سے بھی زیادہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہائی کورٹ میں فیصلہ آیا. ہائی کورٹ میں بھی یہی ہوا کہ 90 دن کے اندر, ہائی کورٹ نے کہہ دیا تھا نا کہ 90 دن میں, اور انہوں نے ہائی کورٹ نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے کہا تھا وہ نہیں کرائیں گے. ہائی کورٹ نے کہا نہیں, ہم پہلے ان کو دیکھ لیں. اب دیکھ لیا, انہوں نے نہیں کرا. ایک تو یہ ہے کہ ایمرجنسی اس لیے نہیں لگا سکتے کہ ایمرجنسی پریزیڈنٹ نے خود لگانی ہے. میں ذرا پروویژن پڑھ دوں. If the president is satisfied that a grave emergency exists
in which the security of the Pakistan or any part of thereof is threatened by war or external aggression or internal disturbance beyond the power of the provincial government to control, he may issue a proclamation of emergency. ایک تو یہ ہے کہ وہ انہوں نے خود علوی صاحب نے خود لگانی ہے اور لگانے کے بعد پھر انہوں نے اسمبلی میں پیش کرنی ہے. تو اس پہ یہ ان کو اس میں پھنسے ہوئے ہیں کہ یہ کیا کریں بھائی, یہ تو علوی صاحب بیٹھا ہوا ہے. دوسرا, علوی صاحب کو اس وقت تک نہیں ہلا سکتے جب تک الیکشن نہ ہو. یہ میں آرٹیکل 41 آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں. Provided that the president shall, notwithstanding the expiration of his term, continue to hold office until his successor enters upon the office. تو الیکشن ہو گئے تو علوی صاحب جائے گا, ورنہ تو علوی صاحب بیٹھا ہوا ہے. علوی صاحب نے ایمرجنسی لگانی ہے. ایسا بری طرح پھنسے ہیں علی صاحب, آپ سوچ نہیں سکتے. آپ قسم سے مجھے ترس آتا ہے ان لوگوں کے اوپر. ایمرجنسی کا راستہ اتنا ہموار نہیں ہے, بڑا کمپلیکس ہے. جس طرح سے باتیں کر رہے ہیں, بریک پہ جانے, بریک کے بعد واپس آ کے ڈسکشن سے آگے بڑھائیں گے. ہلالی صاحب, اب کیونکہ وفاقی کابینہ نے تو مسترد کر دیا ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ, آپ کو کیا لگتا ہے اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں اور کیا سوچ رہی ہے اس وقت حکومت؟ حکومت تو سوچ رہی ہے کہ ہم اپنا جان کیسے بچائیں. اس لیے کہ اگر عمران خان آ جائے گا تو پھر ان کی جان چلے جائے گی. ان کی لائیوز اینڈ لائیولیہڈ میرے خیال میں آر ایٹ رسک. ہاں, اب بات اصل یہ ہے کہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ جو قانون پاس کیا تھا انہوں نے, اتنا شو کر کے جوائنٹ سیشن آف پارلیمنٹ کو بلایا ایمرجنسی سیشن میں, اور یہ انہوں نے قانون پاس کیا کہ ایک جج کے پاس اتنے پاورز نہیں ہونے چاہیے. صحیح. تو اب یہ کب استعمال ہونے والا ہے؟ یہ اس وقت استعمال ہوگا جب یہ سائن ہو جائے گا, اور علوی صاحب زیادہ دیر تک روک نہیں سکتے ہیں, 2 ہفتے 3 ہفتے. اس کے بعد جیسے وہ آئے گا تو یہ اپیل کریں گے, یہ اپیل کریں گے اگینسٹ آل دا ججمنٹس. یہ جو جتنے آپ ججمنٹس دیکھ رہے ہیں ان کے خلاف اپیل کریں گے. اب اس اپیل میں وہ جو بینچ سلیکٹ ہوں گے وہ یہ صاحب نہیں کر سکیں گے جو اس وقت چیف جسٹس ہیں, تو وہ لوگ کریں گے جو اس فیصلے کے خلاف ہیں. تو ان ادر ورڈز سب چیز اوور ٹرن بھی ہو سکتا ہے نا. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ تو ایک میگا سیٹ بیک ہو سکتا ہے, ناٹ اونلی فار ڈیموکریسی بٹ فار پاکستان. اس لیے کہ اگر یہ سب ہو جائے, الیکشن جب تک ہوگا تو یہ کچھ نہیں کر سکتے ہیں نا. فیصلہ ہو گیا ہے, ماننا پڑ رہا ہے, اب اور کیا ہوگا اور کیا ان کے پاس ہے ٹیکٹکس. ہاں, ایک ہی آپشن نظر آتا ہے. ایک دفعے وہ جی مکمل کر لیں ہلالی صاحب. بس چلیں ٹھیک ہے. کچھ نہیں, میں کہہ رہا تھا ایک دفعے وہ آ جائے ان ایکشن. ٹھیک ہے, ہلالی صاحب کی میں بات کو ذرا آگے بڑھانا چاہوں گی. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی نیا جو بل ہے, رولز جب نئے بن جائیں گے تو اس کے بعد شاید اپیل میں جا سکے. آپ کو لگتا ہے کہ جو نئے رولز بنیں گے وہ ریٹروسپیکٹیولی جو ہے وہ لاگو ہو سکیں گے پچھلے کیسز؟ دیکھیں, انہوں نے ایک تو ریٹروسپیکٹیو اس کے اندر شامل کیا ہے, وہ تو پہلے دن سٹرائک ڈاؤن ہو جائے گا. اچھا. اور وہ تو پہلی بات یہ ہے کہ اعتزاز اسد نے کل ایک جوڈیشل فورم پہ تمام وکلاء کے سامنے تقریر کی ہے. اچھا. کیونکہ بنیادی طور پر آپ نے کتنے سال کے لیے 1 سال کے چیف جسٹس رہنا ہوتا ہے, اور اس چیف جسٹس کو اس کی ایک ایڈمنسٹریٹو حیثیت ہوتی ہے, اور تو کچھ نہیں ہوتا نا. اس تو ہوتا یہ ہے, اس میں سب سے بڑی ہے کہ اسمپشن یہ ہوتی ہے کہ سپریم کورٹ کا ہر جج ایماندار ہے, سپریم کورٹ کا ہر جج پروڈنٹ ہے, سپریم کورٹ کا ہر جج بہتر ہے, جس کو بھی شامل کر لو اور جس میں یہ اعتراض لگاتے ہیں کرمنل قسم کے لوگ جو سمجھتے ہیں کہ یہ جج چونکہ میرے حق میں فیصلہ نہیں دے رہا تو میں اس پہ اعتراض لگاؤں, اس کی کریکٹر اسیسنیشن کروں. جیسے مزار النقوی کی گئی ہے, اس کے اوپر ایک آڈیو ٹیپ آ گیا. اب میری کو ایک آڈیو ٹیپ کو بندہ جو ہے وہ لے آئے اور کہے کہ جی یہ آڈیو ٹیپ کس قسم کیا, اور اس کے بعد آ کے کہے کہ جی اس کو تو آپ ٹی وی سے نکال دیں, تو ایسا تو نہیں ہوتا. میں آپ ایک بتاؤں کہ یہ قانون کیسے سٹرائک ڈاؤن ہوگا. اس قانون کو بنانے کا پارلیمنٹ کے پاس اختیار نہیں تھا. میں آرٹیکل پڑھتا ہوں 191, رول اور پروسیجر. سبجیکٹ ٹو دی کانسٹیٹیوشن اینڈ لا, the Supreme Court
असेंबली नहीं, मे मेक रूल्स रेगुलेटिंग द प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑफ द कोर्ट। पहली बात यह है कि रूल्स बना सकती है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑलरेडी मौजूद है। अब पीछे रह गया लॉ। लॉ कौन बनाएगा? लॉ के अंदर होता है एक लेजिस्लेटिव लिस्ट, ये होती है आर्टिकल शेड्यूल 4 के अंदर। अब शेड्यूल 4 जो है, शेड्यूल 4 का जो 55 सेक्शन है वो मैं आपको पढ़ देता हूं। उसके तहत इसलिए तो कहते हैं कि जिस दिन ये आया उसी दिन ये 55 उसी दिन सुप्रीम कोर्ट से रूल खत्म हो जाएगा। जुरिस्डिक्शन एंड पावर्स ऑफ ऑल कोर्ट्स, ये है टॉपिक, एक्सेप्ट द सुप्रीम कोर्ट विद रिस्पेक्ट टू एनी ऑफ द मैटर्स इन दिस लिस्ट। कि आप तमाम अदालतों के बारे में रूल बना सकते हैं, कानून बना सकते हैं सिवाय सुप्रीम कोर्ट में। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट अपने रूल्स खुद बनाएगी। जस्टिस फायद ईसा ने भी जो फैसला दिया है वो यही दिया है कि एक अदालत बैठ के दोबारा रूल्स बनाए, 1989 के खत्म करे। लेकिन जब तक वो रूल नहीं बनते वो कहते हैं आप आओगे आप खुद बना लेना। खुद कौन बनाता है? ठीक, असल मसला ये है कि ये जो इशू बना दिया गया ना कि फर्स्ट, ये किसने कह दिया कि पहले फर्स्ट 3 जो है वो ऑनेस्ट हो जाएंगे? ये किसने कह दिया? हमेशा एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन के लिए एक ही एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होता है, वो सीईओ किसी का वही हो, कई में कोई होता है, वरना तो आपकी खिचड़ी पड़ जाए, खराब हो जाए उसका मसला। तीनों लोग जो है वो किसी न किसी मामले पे कल लड़े, आज लड़े, परसों लड़े, ये कोई हल नहीं कि ये 3 आ जाए, कल को ये 3 आपके खिलाफ आ जाए तो आप लॉ बदल देंगे। बिल्कुल सही बात है। हिलाली साहब, जब से ये केस टेकअप हुआ है हुकूमत के पास पूरा वक्त भी था और मौका भी था कि वो तमाम उज़र जो कि वो पेश कर रही थी इलेक्शन डिले करने के लिए उसको इस्टेब्लिश कर सके, मगर इस्टेब्लिश करने में नाकाम रही है। तो आपको क्या लगता है अब हुकूमत के पास बचा क्या है? इलेक्शन डिले करने की क्या वजूहात वो दे सकते हैं? देखिए, ये वजह सिर्फ एक है और हर चीज़ का वजह एक है, वो ये है कि पब्लिक जो है वो इतनी यूनाइटेड है एक डिमांड पे कि हर चीज़ जो है जो उस डिमांड के ख़िलाफ़ होता है पब्लिक अपोज करेगी। तो जो लोग डील कर रहे हैं इन चीज़ों में उनको पता है कि अवाम की ख्वाहिश क्या है, उनको पता है कि इलेक्शंस में मिसाल के तौर पे क्या नतीजा होगा, तो क्या फ़ायदा उस किस्म के कानून और उस इवेंचुअलिटी, उस इवेंट नेमली इलेक्शंस को आप दूर फेंकते रहें, आप दूर डिस्टेंस करते रहें उससे, इट डजंट वर्क। तो उनको पता है। और मेरे ख्याल मैं एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि देखिए, जब ये लॉ, एक आदमी लॉज बनाता है बिल्कुल, मगर जैसे हमें पता है कि इंग्लैंड में भी हर ज़मीन, हर एकड़ ज़मीन जो है इट बिलोंग्स टू द क्राउन, वो बादशाह का होता है। मगर बादशाह जो होता है फिर वो लीज पे देता है, बेचता है, बट टेक्निकली इट इज़ द क्राउन। जब आप कोर्ट्स जाते हैं इट इज़ द क्वीन वर्सेस समथिंग। मैं समझता हूँ कि इस मुल्क में एक ये कहना कि एक इंडिविजुअल आदमी जब वो आता है वो बैठ जाता है रूल्स के साथ और जो मतलब है वो रूल्स के साथ कर सकता है इसलिए कि वो सुप्रीम कोर्ट का जज है, मेरे ख्याल में ये गलत है। हाँ। और ये होना नहीं चाहिए, ना ये प्रैक्टिस को इनकरेज करना चाहिए। तो मैं बार बार कहता रहा हूँ कि ये जो लोग आते हैं और समझते हैं कि अपने आप को ये जंगीज़ खान है कि जो ये कहते हैं वो लॉ है, वो लॉ क्या है, बिगर देन लॉ, नहीं, दैट्स रॉन्ग। और मेरे ख्याल में अगर ये रूल्स ठीक तरीके से विद द मेजॉरिटी ऑफ द कोर्ट अमेंड हुए हैं और ये अब लेजिस्लेशन हो गया है, तो मेरे ख्याल में कि ये नहीं होगा कि दूसरा एक सुप्रीम कोर्ट उसको फेंक देगी। आई डोंट थिंक सो, बिकॉज उनको ये याद रहेगा कि ये जो लोगों ने इस रूल को चेंज किया है वो सब फेलो जजेस थे एक जमाने में, और वो फेलो जजेस ने समझा कि ये गलत है और इसलिए उन्होंने ये लाल साहब, इसमें जजेस तो आए ही नहीं, ये तो असेंबली ने पास किए हैं रूल्स, ये तो जजेस ने तो बनाए नहीं है इसके बाद ना, ये कानून, यही तो मसला है कि जब नहीं सुप्रीम नहीं, आई एम सॉरी, सुप्रीम कोर्ट का जो रूल्स हैं उन्होंने देखा कि जजेस
of the Supreme Court are मुतालिबा opposed कर to रहे हैं। them. मुतालिबा वो कर कहते रहे हैं नहीं, उनमें selection दो नहीं होना चाहिए उनमें सिर्फ benches में। उनमें से 2 जजेस ने देखिए 3 जज का एक बेंच था, उसमें से 2 जजेस ने ये मुतालबा किया है, उनमें से एक फायद ईसा हैं जिन्होंने मुतालबा किया, एक और हैं, उसके अलावा तो किसी ने मुतालबा नहीं किया। अच्छा, पहली बात है, उससे पहले 5 जजेस का बेंच बना, 5 जज बेंच बना, उन्होंने कहा कि ये ऐसे ही होना चाहिए जैसे 1989 का रूल चल रहा है। फिर 1989 के रूल जो है वो फुल बेंच ने बनाए हुए हैं, वो किसी और ने तो नहीं बनाए, आसमान से तो नहीं उतरे, इन्हीं जजों ने बनाए थे। कहा कि ये फिर सबसे बड़ी बात यह है कि सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का मामला नहीं है, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी यही इख्तियार आते हैं बेंच बनाने के, और आज से नहीं चल रहे, ये उस वक्त से चल रहे हैं जब से हाई कोर्ट में। एक और चीज में बता, तमाम दुनिया में माफ करिए, आप और मैं एक दूसरी चीज पे डिफर करते हैं। मुझे परवाह नहीं है किसने एक्चुअली रूल बनाया, इट डजंट मैटर। अच्छा, आप चाहते हैं आइडियल ये है सेक ऑफ एफिशिएंसी। लेकिन अगर मैं कुछ और कह रहा हूं, लेकिन अलाजा मेरे एक सवाल, मेरा एक सवाल आपसे, एक महत्वपूर्ण सवाल, अगर ऊपर एक की बजाय 3 जज हो जाए तो फिर क्या होगा? फिर 5 बैठ के फैसला करेंगे? तो ये नहीं, वो बात नहीं है। अब नहीं, अगर 3 ये देखिए, इस किस्म की मिसाल देना कि सब अगर चोर निकल आए, अगर हर जज एक ही सेल से आपने अपॉइंट किया तो फिर क्या होगा? नो, इट्स नॉट लाइक दैट। मैं आपसे सिर्फ ये कह रहा हूँ, रीजनेबल ओपिनियन ये है विद इन द कोर्ट, आई एम नॉट सेइंग इन द पार्लियामेंट, विद इन द कोर्ट ओपिनियन ये है कि ये सिलेक्शन इतना नहीं होना चाहिए। बेशक चीफ जस्टिस अपॉइंट, टाइमिंग के ऊपर, हाँ, टाइमिंग के ऊपर सवालात उठ रहे थे और इंटेंशन के ऊपर सवालात उठ रहे थे। नाज़रीन, डिस्कशन का सिलसिला जाते हुए ब्रेक का, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। हुकूमत की जानिब से मौक़िफ़ दिया जा रहा है आज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो फ़ैसला दिया गया जिसके ज़रिए इलेक्शन कमीशन के 8 अक्टूबर के इलेक्शन करवाने की डेट को कलअदम करार दिया गया था। अच्छा, आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने, उरिया साहब, आज ख़िताब किया है असम्बली के अंदर और वो कह रहे हैं कि जी तमाम जायज़ मुतालबात को सुप्रीम कोर्ट ने नज़रअंदाज कर दिया, और उन्होंने ये भी कहा है कि जी 3 रुकनी बेंच ने जो फ़ैसला दिया है तो 18वीं तरमीम इंतखाबात एक वक्त में कराने का कहा गया है, वो इस शक को इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी बात को जस्टिफाई करने के लिए। ये बात कितनी दुरुस्त है? क्योंकि उसी आइन में ये भी लिखा हुआ है कि जी 90 दिन के अंदर इंतखाबात भी होने चाहिए सूबाई असेंबलियों में। देखिए, ये आइन मेरे हाथ में है, इसकी किसी सेक्शन के अंदर कहीं नहीं लिखा कि एक वक्त में इंतखाबात। अच्छा, अगर एक सूबाई असेंबली में एक चीफ मिनिस्टर तोड़ता है तो अगर वो इसका बात का इंतजार करता है कि मैं वज़ीर आज़म से पूछ लूँ तो सूबाई खुद मुख्तारी खत्म हो जाती है। ठीक है, अगर तमाम फॉर एग्जाम्पल फ्लड आ जाता है, उसके अंदर असेंबली के अंदर सारे अराकीन मर जाते हैं, फिर क्या होगा? असेंबली की जगह 4 साल बाकी केयर टेकर रहेगी। ये आइन के अंदर बड़ा प्रोविजन रखी गई है कि ये चीज की जाए। असल मसला पता है क्या है? खौफ एक ही है कि अगर हमने इलेक्शन कराए तो पीटीआई की गवर्नमेंट, आज इनको यकीन हो जाए कि सूबाई असेंबली में हम जीत जाएंगे, इनका इलेक्शन करवाएगा। सर, ये कब तक प्रोलॉन्ग कर सकते हैं? तो सवाल नहीं, प्रोलॉन्ग नहीं, ये 2 दिन में खत्म हो जाएगा। हाँ। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर आप देखें कितने लोग बेगुनाहों को फांसी होती है, कितने बेगुनाहों को जेल होती है। क्या कभी इस बुनियाद के ऊपर ये होता है कि अदालत का फैसला इंप्लीमेंट नहीं होगा? यार, ये आप मजाक बना दिया अपने पाकिस्तान के इतने बड़े इंस्टीट्यूशन को, बिल्कुल आपने तबाह कर दिया है। कल को चोर कहेगा कि मुझे 10 लोगों का बेंच बनाए, कल को एक और शख्स है जिसने कत्ल किया वो कहेगा पूरी हाईकोर्ट बैठे मेरे लिए। आपने तमाशा बना दिया पाकिस्तान के लॉ को, पाकिस्तान के कानून को तमाशा बना दिया। वो बात सही कहता था सिकंदर मिर्जा ने कहा था ये को इलेक्ट होके आ जाते हैं, हमें ठीक करना पड़ता है। कमाल की बात है यार, आप कह रहे हो ये, और अदालत में आपका अटॉर्नी जनरल बोला नहीं वहां पर, उसने कहा ये मुझे बताइए 9 लोगों का हमने बेंच बनाया, 2 लोग बीच में से निकल आए, ठीक है, 2 लोग निकल गए, ठीक है, उसके बाद हम बचेर आ गया, 7 ने कहा हम नहीं रहते, हमने 5 का नया कॉन्स्टिट्यूट बनाया, ये 7 का बेंच किधर से आ गया? और फिर आज फिर आपने वही बात की कि जी 15 बंदे हैं
سپریم کورٹ کے ان میں 2 جج نکار کر چکے ان کا نہیں بنے گا. یعنی فلور آف دا ہاؤس آپ کہتے ہیں کہ 15 میں سے 13 کا بناؤ. پتہ ہے 15 میں شکست ہے ان کی. اب تو میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس کو 15 کا بینچ بنا دینا چاہیے پورے کے پورے, تاکہ ان کے منہ پہ پڑے. اب پھر ان کو پتہ چلے کہ یہ کیا ہوتا ہے. یعنی آپ اندازہ کریں کہ 15 میں سے 2 نے انکار کر دیا. بھائی انکار تو 10 دفعہ کرتے ہیں وہ لوگ کیس سننے کا. 15 میں اب 15 میں سپریم کورٹ کو اس وقت چیف جسٹس کو 15 کا بینچ کا 15 کا بنانا چاہیے, اور میں اس کا قائل ہوں. اور ان کی پوری یہ صورتحال ہے ڈس اوبیڈینس. آل کانسٹیٹیوشن کہتا ہے آل ایڈمنسٹریٹو اینڈ جوڈیشل اتھارٹی, اور آرٹیکل 190 پڑھ رہا ہوں, شوڈ ایکٹ ان ایڈ آف سپریم کورٹ. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے انہوں نے پنجاب کا کیوں آرڈر دیا ہے. انہوں نے جا کے گئے وہ سارے جتنے بھی تھے نا علاقہ وہ کے پی کے کا تھا, ان کا پنجاب میں تو امن ہے. اور پھر انہوں نے آرڈر کر دیا اب پنجاب میں نیوزی لینڈ کی ٹیم آ سکتی ہے, الیکشن نہیں ہو سکتا. نہیں اور یہ صاحب پھر کے پی الیکشن کا اب کیا ہونے والا ہے؟ وہ دوبارہ درخواست ہو جائے گا. اچھا آپ مجھے بتائیے, ہم نے عمر گزاری ہے یار, کب پاکستان میں اندر اس طرح کا امن ہوا کہ الیکشن ہے؟ اور دوسری بات کہتے ہیں فوج کبھی آئی ہے کبھی الیکشنوں کے اندر؟ فوج تو ریزرو ہوتی ہے ہمیشہ. ایکسکیوزز تو بڑے لیم ہے نا. کبھی نہیں آئی. میں 98 میں 6 الیکشن میں نے کرائے ہیں. فوج کو ریزرو رکھا جاتا ہے ایکسیجنسی کے وقت, اور وہ تو الیکشن ہو یا نہ ہو تب بھی ریزرو موجود ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہلالی صاحب, فل کورٹ کا مطالبہ ایک بار پھر دہرایا گیا ہے. اعظم نذیر تارڑ جب گفتگو کر رہے تھے تو انہوں نے کہا جی ہاں فل کورٹ بنائیں, لیکن وہ بھی وہ اپنی مرضی کا بنوانا چاہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 2 ججز جو ہیں ان کو ہٹا کے 13 رکنی آپ بنا دیں فل کورٹ. تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی حکومت چاہ رہی ہے کہ جی ان کی مرضی کا ہی بنے اور فل کورٹ میں بھی ان کی مرضی نہیں ہے؟ بالکل. دیکھیے ان کا تو آپ نے دیکھ لیا ہے نا. میں بار بار آپ کو کہتا ہوں, یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نہیں آئیں گے پاور میں تو ملک بھاڑ میں جائے. ان کا تو ایک ہی یہ ہے کہ ہم پاور میں ہوں. اگر ہم پاور میں نہیں آئیں گے تو خدا جانے ہمارے ساتھ کیا ہوگا, اور واقع کیا ہونا چاہیے ان کے ساتھ. جس طریقے سے انہوں نے ابھی تک جسٹس اوائڈ کیا ہے, میرے خیال میں یہ تو پاکستان کا ایک ٹریجڈی ہے کہ انصاف کبھی نہیں ہوتا ہے. دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ وہ اسکندر مرزا کے بارے میں اوریا صاحب نے کہا, اس نے ایک اور چیز بھی کہا. اس نے کہا یو کین میک سم آف us fools some of the time but you cannot make all of us fools all the time. ٹھیک ہے نا. تو کہنے کی بات صرف یہ ہے کہ ان کا گول کیا ہے. The Sharifs don't know کہ پاور کے بغیر جیتے کیسے ہیں. وہ جی نہیں سکتے. ان کے they are not used to it. یہ ڈیموکریٹک ویلیوز, ایتھوس, مورز, تھاٹس نہیں ہیں ان کے. یہ وہ ہیں کہ پاور دو اینڈ they use the power for one thing only. میں سمجھتا ہوں کہ بہت زبردست فیصلہ ہوا ہے. یہ فیصلہ خدا کرے کہ یہ امپلیمنٹ ہو, یہ نہیں کہ یہ قانون آ جائے اور اس کے تحت اپیل چلے جائے اور پھر کہیں کہ جب تک اپیل نہیں یہ ہوتا ہے اسٹے آرڈر ہو جائے. ایسا کچھ اگر نہ ہو, آپ دیکھیں گے جب الیکشنز ہوگا لوگوں کا کیا ریاکشنز ہوگا. آپ شاید اس سے پہلے بھی دیکھیں لوگوں کا کیا ریاکشن ہے جب ان کو پتا چلا کہ فائنلی ان کو وہ حق جو وہ کہتے ہیں ہمیں یہ حق چاہیے اپنے لیڈرز کو الیکٹ کرنے کے لیے, وہ حق جب میرا کتنے خوش ہیں وہ. تو میرے خیال میں آئی ہوپ ٹو گاڈ کہ یہ جو ہے اس لائن اور اس کورس آف ایکشن پہ ہم چلتے رہیں جب تک الیکشن ہو, اور جو بھی جیتا he should be given power, اور منصفانہ فری اینڈ فیئر الیکشنز. بالکل. اگر اور یہ ایک اور بات میں جلدی سے آپ کو بتا دوں, اگر فری اینڈ فیئر الیکشنز نہ ہو سب کو پتا چل جائے گا, 1 منٹ میں پتا چل جائے گا. وہ ریٹرننگ آفیسرز خود آپ کو کہیں گے کہ کیا کیا ہوا کیا کیا نہیں. یہ بات تو بالکل. تو یہ جو ہے اور اٹس اے بگ رسک, یہ بہت بڑا رسک ہے. دیکھیے جو لوگ انوالوڈ ہیں انٹو پرورٹنگ دا کورس آف ڈیموکریسی اس ملک میں, وہ لوگ have a lot to lose. Of course. کبھی لوگ کہتے ہیں they have to lose their lives also. کیا پتا. تو میرے خیال میں ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اب دیکھتے ہیں can we rise to the challenge. شکر ہے جوڈیشری rose to the challenge at جیسے جو آج جو فیصلہ تھا.
دعا کریں کہ ایوری باڈی ایلس رائزز. بالکل ایسی ہے. اور یہ صاحب معیشت کی جو سچویشن اس وقت چل رہی ہے 21% آج شرح سود کر دی گئی ہے اسٹیٹ بینک کی جانب سے, ہوش ربا مہنگائی ہو چکی ہے. اب اس کی ذمہ داری لے گا کون؟ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ جی ہماری حکومت ہی نہیں ہے تو پی ڈی ایم کی حکومت ہے, تو عوام کس کی طرف دیکھیں؟ عوام تو بالکل بے آسرا اس وقت نظر آ رہی ہے. دیکھیں جو جس چیز کا وزیر ہے اس کے تو گلے میں پٹا ڈالے نا. مسئلہ سارا یہ ہے کہ جب بھی آپ کے ہاں پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوتی ہے, آپ کے ہاں یہ معاملہ ہوتا ہے. بوستان خان نے اس دن بڑی مزدار بات کی. اس نے کہا آپ کو میں ایک صورتحال آپ ٹھیک کرتے ہیں, میں آپ کو 12 ارب ڈالر اپنے ہاتھ سے دیتا ہوں. لوگوں کے پاس ڈالر ہیں, لوگوں نے چھپا کے رکھے ہوئے ہیں, لیکن لوگ جہاں ظاہر نہیں کرتے کیونکہ آپ کی اسٹیبلٹی نہیں ہے. آج جس ملک کے اندر, یہ دنیا میں کوئی ملک ایسا ہے کہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ایک فیصلہ کرے اور پوری جو ہے اس کے اندر اسمبلی جو ہے اس کے خلاف کھڑی ہو کے گفتگو کرے, تقریر کرے؟ کیوں کرے؟ اور اس کے بعد آپ اندازہ کریں کہ راجہ ریاض صاحب جیسے لوگ دوسرے سے, اور پھر آپ مطالبہ کیا کر رہے ہیں کہ 15 میں سے 13 کا بناؤ فل کورٹ. ہم جن پہ 2 پہ اعتراض کرتے ہیں ان کو نہیں بناؤ, تو پھر 2 جو اعتراض کرتے ہیں ان کو بھی نہ ڈالو. صحیح بات ہے. تو یہ پاکستان کے ساتھ لگے ہیں کھیلنے, اور شہباز شریف چاہتے ہیں بننا شہید, لیکن یہ وہ شہید ہوگا کہ جس کو سڑکوں پہ کوئی شخص عزت نہیں دے گا. بالکل ٹھیک بات ہے. ناظرین ڈسکشن آپ نے سنی, کل حاضر ہوں گے مزید بات کے ساتھ. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.